ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूँ। हमारा मकसद वही है, मोमिन को, मुसलमान को मोमिन की राह पे लेके चलना है। हम क्या होता है कि हमारे दिन के जो हालात होते हैं, दिन के हमारी जो एक्टिविटीज़ होती हैं, जो काम होते हैं, पूरा दिन हम भाग दौड़ में ख़र्च कर देते हैं। रात को जब हम बिस्तर पे लेटते हैं तो हमें एक स्ट्रेस होता है पूरे दिन का कि आज ये गड़बड़ हो गई, वो गड़बड़ हो गई, ये फ़िक्र हो गया, वो फ़िक्र हो गया, कुछ काम हो गए, कुछ नहीं हुए, और इसी परेशानी में हम सो जाते हैं और सुबह को थके हारे उठते हैं, फिर दौड़ में लग जाते हैं। मैं आपको एक बड़ी अच्छी तरकीब बताता हूँ जिससे आपका दिन ऑर्गेनाइज हो जाएगा और रात को सुख की नींद आएगी। वो कैसे? आप यूँ करें कि रात शाम को जब आप घर पहुँचें तो अपने काम से, खाने पीने से फारिग होके 10 मिनट के लिए आप खामोश होकर बैठ के कागज़ पेंसिल लें, पेन लें, बैठ के जो दिन के हालात थे उनको एनालाइज करें, लिख के। सुबह मैं 9 बजे 8 बजे दफ्तर पहुंचा, रास्ते में ये हुआ, दफ्तर में ये हुआ, ये किया मैंने, ये किया, ये नहीं कर सका, ये डिस्टर्बेंस थी, ये फ़लाँ शख्स ने मेरे को डिस्टर्ब कर दिया, फ़लाँ शख्स ने मेरे को ये काम रोकने की कोशिश की और मैंने ये कर दिया। ये सारा जितना स्ट्रेस है आपका, जितनी आपकी दिमाग पे बोझ है, वो आप कागज़ के ऊपर उतार दें उसको। पूरे दिन का आपने अमालनामा, खुद अपना अमालनामा तैयार कर लिया। अमालनामा तैयार हो गया, फिर आप उसको बंद करके रख देते हैं, सो जाएं आराम से, सुख की नींद सोएंगे। क्योंकि जो आपकी परेशानियाँ थी, जो स्ट्रेस था, जो पॉजिटिव थी, नेगेटिव चीज़ें, आपने सारी कागज़ के ऊपर उतार दी, अपने दिल का खाना खाली कर दिया, दिमाग का खाना खाली कर दिया, आप सुख से सोएंगे। बिलीव इट और नॉट, कोशिश करके देखिए। सुबह को जब आप उठें तो सबसे पहले यही काम करें, उसी कॉपी को उठाएं, उसके ऊपर जो दिन में आपने काम करने हैं उनकी एक लिस्ट बना लें कि आज मुझे ये 10 काम करने हैं, 10 जगह पे जाना है, 10 काम करने हैं, 10 लोगों से डील करना है, जो भी काम है, प्राइवेट हैं, ऑफिसर हैं, बिजनेस के हैं, जो भी हैं, आपने वो काम लिस्ट कर दिए। अब दिन के वक्त आप जैसे वो काम हुआ आपने टिक कर दिया, जो काम हो गया टिक कर दिया। आप अपनी प्रोग्रेस रिपोर्ट बना रहे हैं और प्रोग्रेस को खुद चेक कर रहे हैं कि आज मैंने ये भी कर दिया, ये भी कर दिया, ये भी कर दिया। तो जो आपका स्ट्रेस लेवल है वो ज़ीरो पे आ गया, क्योंकि आपने अपने टाइम के मुताबिक टिक किया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। ऐसा नहीं है कि मैं बैठा हूँ, मेरे दिमाग में कोई 500 काम चल रहे हैं और मैं करता वही हूँ जो सामने से मेरे आके मुझे कहता है ये मेरा डिले हो रहा है। शाम को ज़्यादा कहते इतने काम थे, सब रह गए, और एक काम में मैं पड़ गया, उसी ने आके मुझे तंग कर दिया। ये काम लिस्ट के हिसाब से करें। अगर कोई इसके दरमियान कोई काम आता है उसको ठहर जाओ, ये बाद में होगा, पहले मैं अपना काम कर लूँ। शाम को आपका पूरा अमालनामा आपके सामने है कि क्या किया, एक सेंस ऑफ अचीवमेंट होगी, आपने एक खुशी होगी, क्या मेरे पूरे आज काम मैंने पूरे कर दिए। और जो नहीं हुए उनके लिए आप एक फिर रात को बैठ के सारा अपना स्ट्रेस एक कागज़ के ऊपर डाल दें, लिख दें, आज ये नहीं हो सका, वो नहीं हो सका, क्यों नहीं हो सका। इससे आपकी ज़िंदगी मुजाहिदों की तरह हो जाएगी। आपको काम की प्रोग्रेस, एवरी नाइट यू विल हैव अ प्रोग्रेस, यू स्लीप बेटर। आपका एटीट्यूड बदल जाएगा, आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आपकी लोग तारीफ़ करने लगेंगे कि बड़ा ऑर्गेनाइज आदमी, काम जो है पूरे अपने हिसाब से कर लेता है, पीछे नहीं आता। एम्प्लॉयर आपका खुश। इन सब चीज़ों के साथ आपको एक ट्रेनिंग है, एक आदत हो जाती है कि मैंने जो काम करने हैं वो मैंने पहले सोच लिए। इसी तरह मुजाहिद काम करता है, यही मोमिन की राह है। सच्चा काम, बेहतर काम, ऑर्गेनाइज्ड काम, फ़कीरी की तरफ चल पड़े आप।
رب تعالیٰ کا حکم یہی ہے، آرگنائز کرو اپنے آپ کو، سوچو. پھر ایک اور کام کر سکتے ہیں آپ، یہ سب کچھ رات کو کر کے بیٹھ گئے، پھر بیٹھ کے کمر دیوار کے ساتھ لگا لی، بیٹھ کے پھر رب تعالیٰ کے ساتھ 1 to 1 آپ بات کر سکتے ہیں کہ رب تعالیٰ دیکھو میں نے آج یہ کام کرنے تھے، مجھ سے ہو نہیں پائے، یہ پرابلم ہو گیا، کل تم میری مدد کر دینا، میں یہ بھی کام کر دوں گا، میں اپنے کام میں پیچھے نہیں رہنا چاہتا. رب تعالیٰ جو میری ڈیوٹیز ہیں وہ میں 100% پرفارم کروں گا، کیونکہ وہ میرے فرائض ہیں، اور تو نے فرائض کی پوچھ گچھ کرنی ہے. میں پیچھے نہیں رہوں گا فرائض میں، جو میرے فرائض ہیں میں وہ پورے کرنا چاہتا ہوں. کچھ غلطی ہو گئی، رب تعالیٰ سے اسی رات کو معافی مانگے. کچھ گڑبڑ ہو گئی، اسی رات رب تعالیٰ کے ساتھ 1 to 1 کہہ دیں، ہاں سوری مجھ سے غلطی ہو گئی، میں بھول گیا تھا. دوست آ گئے تھے، گپ شپ میں لگ گیا، وقت ضائع کر دیا، معافی چاہتا ہوں رب تعالیٰ، میرا دھیان تم سے ہٹ گیا تھا کیونکہ میں اس پریشانی میں پڑا تھا، معافی چاہتا ہوں، میری پریشانی حل کرنے میں میری مدد فرما دو تاکہ میرا دھیان جو ہے وہ تم سے ہٹے نہ. رب تعالیٰ یہ مومن کی راہ ہے، کام ایفیشینٹلی کرنا ہے، کام بہتر سے بہتر طریقے سے کرنا ہے. میں یہ بتاتا ہوں میں لوگوں کو، دیکھیے ہر کام کرنے کے 2 طریقے، ایک کام کر دیا لاپرواہی سے، ہو جائے گا جی، ہو گیا جتنا مجھ سے ہوتا تھا ہو گیا، بیڈ تھنگ ٹو ڈو. ایک کام کہ نہیں میں بہتر طریقے سے کروں گا، برے طریقے سے نہیں کام کروں، فل اسٹاپ، یہ میرا چوائس نہیں ہے، بہتر کام کروں، اور بہتر میں بھی بہترین سے بہترین پرفارم کروں گا. آپ کی زندگی آپ کی خوشنما ہو جائے گی، سکسیسفل ہو جائے گی، کبھی سوچیں گے بھی نہیں، آپ کی عادت ہو جائے گی جو بھی کام کرنا ہے بہتر سے بہتر کرنا ہے، جو بھی کام کرنا ہے بہتر سے بہتر کرنا ہے. یہ رب تعالیٰ کے احکامات ہیں، یہ اشرف المخلوقات کی خصوصیت ہے کہ وہ جو بھی کرے گا سوچ کے کرے گا کہ میں اشرف المخلوقات ہوں، مجھے رب نے اسپیشلی بنایا ہے، تو میں کوئی بھی کام اس کا ٹیڑھا نہیں کروں گا، کوئی کام غلط نہیں کروں گا، صحیح کروں گا، اور صحیح میں بھی بہتر سے بہتر کر کے دکھاؤں گا میں. تو دیکھیے پھر مومن کی زندگی ایسی ہوگی کہ لوگ دیکھ کے کہیں گے کہ بھائی صاحب آپ کیا کرتے ہو، مجھے بھی بتاؤ، میں بھی آپ کی طرح چلنا چاہتا ہوں. تو پھر آپ اس کو بتا سکیں گے کہ میں تو رب کا بندہ ہوں، تم بھی آ جاؤ رب کے بندے بن جاؤ، تم بھی ایسے کام کرنے لگو گے. تو ان باتوں میں ایسی زندگی میں رب تعالیٰ آپ کی مدد کے لیے 24 گھنٹے تیار ہوگا. میرا بندہ کام کر رہا ہے جی، اس کی پروٹیکشن کرنی، اس کی میں نے حفاظت کرنی، اپنی ڈیوٹیز انجام دے رہا ہے اور بہترین طریقے سے انجام دے رہا ہے، اس کو تنگ نہیں کرنا. اگر کوئی پریشانی آتی ہے تو آپ کہتے ہیں رب تعالیٰ سے میری پریشانی دور کر دینا، یہ میں تو اپنے کام میں اتنا مصروف ہوں، میں نے تو جو کچھ کرنا تھا کر لیا، کوئی پریشانی آ گئی کوئی بات نہیں، پھر بھی شکر ہے. تو یہ مومن کی راہ ہے، یہ مومن کی راہ، اس پہ آپ چل کے دیکھیں، دوسرا قدم چل کے دیکھیں. اس کے ساتھ میں آج کا میسج اختتام پہ لاتا ہوں. مجھے کہہ دیا گیا ہے کہ جی آپ کے میسیجز جو ہیں چھوٹے کر رہے ہیں، آپ نے زیادہ لمبی بات نہیں کرنی، تو میں آپ کو اس وجہ سے چھوٹے چھوٹے میسیجز میں بات پہنچا رہا ہوں. مومن کی بات، مسلمان کی بات، آگے چلنے کی بات، نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں اس سے آگے چلیں گے، انتظار کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.